Praise the Lord, मैं पास्टर डॉक्टर साइमन कामरन आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूँ। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। नाज़रीन, हम रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन को उनकी मिनिस्ट्री में 45 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। साथ ही साथ हम उनको वेडिंग एनिवर्सरी भी विश करते हैं। 45 साल मुकम्मल हुए हैं और इसी तरह TOG TV को 4 साल मुकम्मल हुए हैं। तो हम इन तमाम बातों के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। नाज़रीन, रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV हैं, उनको खुदा गुज़िश्ता 45 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के पर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब कर इसके जरिए टीचिंग, वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 212 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी एंड प्रेटोलॉजी और आज की टीचिंग को यहोवा एल हैशपॉट, यहोवा द जज, यहोवा खुदाए मुनसिफ। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा प्रेटोलॉजी में यहोवा बाप की जात खुदाए मुनसिफ में यानी इंसाफ करता, अदालत करता और रास्ते से इंसाफ करता का मुकाशफा इसराइल और गैमर कौमों के हवाले से बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में यीशु मसीह खुदा का बेटा खुदाए मुनसिफ है और इंसाफ और अदल के बारे में क्या तालीम है और मुकद्दसों को फरिश्तों का इंसाफ करेंगे दुनिया की अदालत के बारे में, इसके बारे में भी बताएं। अब हम आज की टीचिंग के हवाले से रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाब का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। कज़ात 11वां बाब 27वीं आयत, गर्ज मैंने तेरी खता नहीं की बल्कि तेरा मुझसे लड़ना तेरी तरफ से मुझ पर जुल्म है। बस खुदा ही जो मुनसिफ है बनी इसराइल और बनी अमून के दरमियान आज इंसाफ करे। रोमियो 12वां बाब 19वीं आयत, ए अजीज़ो अपना इंतकाम ना लो बल्कि गज़ब को मौका दो क्योंकि ये लिखा है कि खुदावंद फरमाता है इंतकाम लेना मेरा काम है, बदला मैं ही दूंगा। आमीन। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, टेंपल गॉड की कलीसिया, बाइबल स्टूडेंट्स, आपकी दुआओं से मिनिस्ट्री जो खुदावंद ने मुझे दी 45 इयर्स मैंने कंप्लीट किए और मेरी वेडिंग एनिवर्सरी को भी 45 इयर्स हुए और TOG TV चैनल को 4 साल मुकम्मल हुए हैं। ये आप सबकी दुआएं हैं, आपकी सपोर्ट है। इसी तरह खुदावंद की खिदमत में बढ़ चढ़ कर दुआओं के ज़रिए से और माली सपोर्ट के ज़रिए से खिदमत करते चले जाएं। बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट, टेंपल गॉड की कलीसिया सिस्टमैटिक थियोलॉजी और थियोलॉजी प्रॉपर के हवाला से क्रिस्टोलॉजी और पेट्रोलॉजी के हवाले से लर्न कर रहे हैं और आज की टीचिंग यहोवा एल हैशपॉट, यहोवा गॉड द जज, यहोवा खुदाए मुनसिफ और यहोवा खुदाए मुनसिफ के हवाला से जो हवाला जात पढ़े गए हैं और आज नहायत अहम तालीम के खुदा यहोवा और यहोवा एलोहीम के हवाला से उसके जो मुख्तलिफ टाइटल फर्स्ट पर्सन में यहोवा बाप की ज़ात के पेट्रोलॉजी हम लर्न कर रहे हैं और आज का अहम टॉपिक जो यहोवा की ज़ात की बाबत है, यहोवा हैशपॉट, यहोवा खुदाए मुनसिफ है, हमारा जज है, यानी सारी दुनिया की वो अदालत करता है, मुनसिफ है, इंसाफ करता है। तो जब इंसाफ की बाबत आती है बात, तो ये टाइटल काजियों की किताब के अंदर इफ्ता जलादी ने इस्तेमाल किया है और उसने खुदा की ज़ात के हवाला से कि खुदा मुनसिफ है जो कौमों की अदालत करता है और इज़राइल के हवाला से और बनी अमून के हवाला से उसने यहोवा को सामने रखते हुए कहा कि यहोवा ही इंसाफ करे, यहोवा ही जो मुनसिफ है वो इंसाफ करे कि बनी अमून ठीक जा रहे हैं या इसराइल अपनी हक बात के ऊपर खड़े हैं। तो ये एक जंग काजियों की किताब के अंदर जो बनी अमून से लड़ी जाती है और इफ्ता जलादी ये जंग लड़ता है और इफ्ता जलादी के ऊपर ये मुकाशफा होता है
اور خدا کے جلال کے لیے یہوہ الہ شپیٹ کا استعمال کرتا ہے اور یہ کہتا ہے خدا کے حضور کہ خدا ہی ہمارا انصاف کرے گا، یعنی وہ منصف ہے اسرائیل اور بنی امون کے درمیان۔ اور اسی طرح بنی اسرائیل دیگر جینٹائل کے ملکوں کے ساتھ جو ان کی وار تھی، اور آج بھی جو خدا کے لوگ ہیں اور جو دنیا کے لوگ ہیں، اور کس طریقے سے خدا اپنے لوگوں کی حمایت کرتا ہے اور راستی سے ہر اس شخص کا انصاف کرتا ہے جو خدا کے تابع رہتا ہے، خدا کے حکم کے مطابق رہتا ہے اور خدا منصف کو جانتا ہے اور خدا کے انصاف سے بھی واقف ہوتا ہے، اور اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خدا راستی کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ تو جب یہ افتح جلادی یہ کہہ رہا ہے کہ خدا اسرائیل اور بنی امون کے درمیان منصف ٹھہرے کہ وہ انصاف کرے گا، تو یہ اس نے یہوہ کو منصف مانا کہ وہ جج ہے۔ ہاں یہوہ ہے ہی جج، اور یسایہ 33ویں باب 22ویں آیت کے اندر یسایہ پروفیسی کی راہ سے اسرائیل اور دنیا کو یہ بتاتا ہے کہ یہوہ ہی حاکم ہے، اور انگلش میں یہوہ ہی جج ہے، اور وہ ہمارا بادشاہ ہے اور لا گیور ہے۔ تو تین باتیں یسایہ وہاں ہائی لائٹ کرتا ہے کہ یہوہ لا گیور ہے، یہوہ جج ہے اور یہوہ کنگ ہے۔ جو یہوہ کی ذات کی بابت جب دا جج کی بات کرتا ہے، منصف کی بات کرتا ہے، یعنی جو عدالت کرتا ہے، تو یہ مکاشفہ موسیٰ کے اوپر بھی عیاں تھا، اور استثنا 32ویں باب کے اندر نیو جنریشن سے مخاطب ہوتا ہوا موسیٰ کہتا ہے کہ تو اپنا انتقام قوم سے کہتا ہے کہ نہ لینا، اب خدا نے کہا ہے کہ بدلہ لینا میرا کام ہے، انتقام میں ہی لوں گا۔ تو ہمارے پاس جو موسیٰ کی بابت بات آتی ہے تو موسیٰ کو تو پتہ تھا، مگر جو جنگ کے دوران جب جنگ ہونے جا رہی ہے اور یہ ٹائٹل کا استعمال کیا جا رہا ہے، تو یہ افتح جلادی نے قاضیوں کی کتاب 11ویں باب کے اندر یہ ٹائٹل استعمال کیا ہے کہ یہوہ شپیٹ یعنی خدا منصف ٹھہرے ہمارے درمیان، یعنی اسرائیل اور بنی امون کی جنگ کے دوران۔ تو یہ بہت بڑا ٹائٹل جو افتح جلادی نے وہاں کیا، جس کے اوپر میں ڈیٹیل سے بھی بات کروں گا۔ تو داؤد نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے زبور 7 کے اندر کہ یہوہ صادق منصف ہے، یعنی راستی کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ یسایہ 11ویں باب کے اندر بھی یسایہ کہتا ہے کہ وہ راستی کے ساتھ انصاف کرے گا۔ تو وہ کانوں کے سنے اور آنکھوں دیکھے کے مطابق نہیں، بلکہ راستی کے ساتھ یعنی سچائی کے ساتھ، ٹروتھ کے ساتھ، صداقت کے ساتھ وہ انصاف کرتا ہے۔ ساری دنیا کا خالق اور اس دنیا پر بادشاہ ہے، حاکم ہے، جج ہے، وہ انصاف کرتا ہے تو ایک دنیا کے اندر بیلنس رہتا ہے۔ موسیٰ سے بھی اس نے کہا کہ وہ خیر کرنے میں دیما اور شفقت اور وفا میں غنی ہے، اور مجرم کو ہرگز بری نہ کرے گا، اور باپ دادا کے گناہوں کی سزا پشت در پشت وہ دیتا ہے، یعنی جو گناہ کو نہیں ترک کرتے۔ تو یہ بنی اسرائیل سے کہا گیا کہ ان کے باپ دادا کے گناہوں کی، یعنی وہ بتوں کی پرستش کرتے ہیں، تو جو پرستش کرتے رہیں گے دنیا اور اس کے بتوں کی، تو وہ خدا سے کٹ جاتے ہیں، ایسوں کی خدا عدالت کرتا ہے۔ تو پھر اور قوموں کے حوالہ سے بھی خدا ججمنٹ کو ظاہر کرتا ہے۔ جب یہاں افتح جلادی کے حوالہ سے ایک مکمل واقعہ جو جنگ کا ہے یہ سمجھ جاتے ہیں تو ہمیں موضوع پتہ چل جاتا ہے، واضح ہماری سمجھ میں آتا ہے کہ خدا کس طرح انصاف کرتا ہے، کس طریقے سے وہ منصف ہے، یعنی وہ راستی سے عدالت کرتا ہے۔ تو افتح جلادی جو ہے یہ جلاد کا بیٹا ہے۔ جلاد یہ منسی اور افراہیم کی جو میراث کے حصے تھے، یہ یردن کے مشرق کی طرف، اور وہاں 2.5 قبیلوں کی جگہ تھی، میراث تھی، اور منسی اور افراہیم کے علاوہ ایک جو آدھا قبیلہ منسی کے ساتھ ہی جوڑا ہوا تھا وہ جلادی لوگ تھے، جلاد کا فرقہ تھا۔ تو یہ سارا جو جارڈن کا علاقہ ہے، یردن کا علاقہ ہے، یہ سارا یہ جلاد کا علاقہ کہلاتا تھا۔ تو جو جلاد تھا اس نے ایک شادی کی اور اس سے بیٹے بیٹیاں پیدا ہوئی، اور جلاد نے ایک قصبی سے بھی شادی کی جس سے اس کا ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے جس کا نام افتح ہوتا ہے، یعنی افتح جلادی ہوتا ہے۔ اور اسرائیلیوں نے
उस इफ्ता जलादी को कबूल नहीं किया, यानी जलादी कौम ने, कबीले ने इस इफ्ता को अपने घर से, कौम से निकाल दिया और ये फिर बाहर ये जंगी मर्द की तरह एक ग्रुप बनाकर रहने लगा। मगर ये है जंगी सूरमा था और जलाद के लोग इससे मदद मांगते थे, मगर चूंकि इसको निकाल दिया गया था और इसके बाप के दीगर भाई इसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। और जब हम काजियों की किताब 11वें बाब के अंदर पढ़ते हैं तो वहां पर बनी अमून के लोग आकर जलाद के लोगों को, यानी जॉर्डन का सारा इलाका जो जलाद का इलाका है जहां पर मनसी इब्राहिम भी है, तो यहां जलाद के लोगों को आकर बनी अमून के लोग आकर तंग करते थे। और काजियों की किताब के अंदर जितने भी काजी हुए हैं ये कोई खुद बखुद पीछे से लीडर नहीं आ रहे, यानी यशुआ कालब के बाद, बल्कि लोगों के दरमियान ही ये लीडर काजी के तौर पर उठते और इंसाफ करते और कौम की तरह लड़ते और खुदा इनको बरकत देता, अपने रूह का जोर देता, जिसकी वजह से फिर कभी 40 साल का, कभी 80 साल का, तो मुख्तलिफ ड्यूरेशन का अमन वहां पर बरकरार होता। मगर ये उसी वक्त ये जंगों में फतवात पाते और अमन आता जब ये खुदा के हुजूर में फरियाद करते और खुदा इनको लीडर यानी काजी अता कर देता। तो ये इफ्ता जलादी ये काजी के तौर पर सामने आता है। मगर जो बनी इसराइल के लोग थे, जब आप काजियों की किताब को पढ़े तो हर जगह पर आपको बार बार ये मिलेगा कि जब यशूआ कालब के बाद बनी इसराइल खुदा से दूर हट गए, चूंकि कोई लीडर नहीं था, हर एक शख्स ने अपना तरीका बिगाड़ लिया था, वर्शिप के पैटर्न बदल गए थे, वो बुतों की परस्तिश करने लगे, बालीम की परस्तिश करने लगे, अमूरियों के देवताओं की परस्तिश करने लगे, कमूस की वर्शिप करने लगे। तो मुख्तलिफ देवता इन्होंने बना रखे थे, जिसकी वजह से खुदा नाराज होता, इनको छोड़ देता। जो फिर गैर कौम के लोग जो इर्द गिर्द की कौमें थी, बनी इसराइल के इलाकों में घुसकर इनके मालो असबाब को लूट के ले जाती, इनके ऊपर जुल्म करती थी। तो बनी अमून के लोग जो थे ये जलाद के ऊपर आकर यहाँ पर इजराइल को इन्होंने बहुत तंग किया। 1 साल तो बहुत तंग किया और फिर 18 साल तक मुसलसल इनके ऊपर जुल्म ही बनी अमून के लोग करते रहे और ये खुदा से फरियाद करते थे कि खुदा हमें बनी अमून से रिहाई बख्श, ये हम पर जुल्म करते हैं। तो खुदा ने कहा कि मैंने तुम्हें किस तरीके से मिस्र से छुड़ा कर लाया और किस तरीके से तुम्हारी रहनुमाई की मदद की, कौमें जो तुम्हारे ऊपर आकर हमला करती हमेशा ही छुड़ाता चला आया, मगर तुमने फिर भी मुझे छोड़ दिया। तो लिहाजा खुदा ने कहा कि लिहाजा अब मैं तुम्हें नहीं छुड़ाऊंगा बल्कि बनी अमून के हाथ में तुम्हें मारूंगा। तो बनी इसराइल के लोग रोने लगे, खुदा के हुजूर फरियाद करने लगे। हालांकि खुदा ने कहा था कि अब मैं बनी इसराइल की मदद नहीं करूंगा, इस कदर ये गुनाह में पड़ गए हैं, बुतों की परस्तिश करते हुए मुझे छोड़ दिया है, मेरी मदद के बावजूद, मेरे छुड़ाने के बावजूद ये मुझसे दूर हट गए। तो जब ये फरियाद करने लगे, रोने लगे, तो खुदा का दिल फिर गमगीन हुआ और खुदा ने फिर चाहा कि वो बनी इसराइल को छुड़ाए। तो बनी इसराइल को छुड़ाने के लिए फिर किसी लीडर की जरूरत पड़ी। तो कौम ने लीडर को ढूंढा तो लीडर उनको मिल नहीं रहा था। तो ये इफ्ता जलादी, जिसको बुजुर्गों ने, जलादी लोगों ने खुद ही बाहर निकाल दिया था अपने कबीले से, तो इसके पास जाते क्योंकि ये जंगी सूरमा था। तो इसको जाकर ये कहते हैं कि तू हम पर हाकिम हो और तू बनी अमून से लड़, और जब तू हमें कामयाबी दिलाए तो तू हमारा काजी होगा, हमारा हाकिम होगा, तुझे आप अपना हाकिम बना लेंगे। तो इफ्ता जलादी के अंदर ये एहसास आया कि अगर ये वाकई कि मुझे अपना लीडर मानते हैं और लीडर बना लेंगे, तो उसने चाहा कि मैं जरूर ये कोशिश करूंगा कि बनी अमून से जंग करूं। तो बनी अमून से जंग करने के लिए ये तैयार होता है और खुदा के हुजूर ये अपने आप को डिवोट कर देता है, ये मुकम्मल तौर पर सरेंडर करता है खुदा की हजूरी में। और ये खुदा के हुजूर बाद में मन्नत भी मानता है कि किस तरीके से खुदा तू मुझे फतह दिलाए, तो जो सबसे पहले मेरे इस्तकबाल को आएगा तो मैं उसको तेरी हजूरी में सोख्ती कुर्बानी के तौर पर गुजान दूंगा। तो इस स्टोरी के अंदर हमें मिलता है कि फिर उसकी बेटी जो है वो तबला बजाती हुई, नाचती हुई आती है और अपने बाप को वेलकम करती है। पर जब जंग अभी हुई नहीं है, जंग के हवाला से एक स्ट्रेटजी
बनाई जा रही है, तो इसने सबसे पहले जलादी कौम के लोगों को साथ मिलाकर जब उन्होंने ये इत्तेफाक कर लिया कि इफ्ता जलादी को अपना लीडर बनाएंगे, एक ग्रुप तश्कील दिया और एलचियों को बनी अमून के पास, उस अमून के बादशाह के पास भेजा और एलचियों ने जाकर ये कहा कि तू क्यों हम पर जुल्म करता है और क्यों जंग के लिए हमारे ऊपर आता है, हमें तंग करता है। तो ये इफ्ता जलादी ने एलचियों के जरिए से उसको कहला भेजा। तो आगे से जो अमून के बादशाह का जवाब आता है वो कहता है कि मैं इसलिए तुमसे जंग लड़ रहा हूं कि जब तुम मुल्क मिस्र से निकलकर आए थे तो तुमने मेरे इलाके को, इसराइल ने मेरे सारे इलाकों के ऊपर कब्जा कर लिया, यानी अर्नून से लेके यबकूक और ये जॉर्डन का सारा इलाका जो जलाद का इलाका कहलाता है, ये सब मेरे इलाके थे। तो फिर इफ्ता जलादी ने एलचियों को कहला भेजा आंसर देकर कि भाई जब हम मुल्क मिस्र से निकल कर आ रहे थे, हम तो बियाबान के अंदर भटकते फिरते थे, बियाबान छानते हुए जा रहे थे और रास्ते में किस तरीके से अदूमियों ने, मुआबियों ने और बनी अमून ने हमसे झगड़ा किया, हमसे लड़े और अपने मुल्क से हमें जाने ना दिया। हम तो मुआब से नहीं लड़े और ना ही बनी अमून से लड़े, ना ही अदूम से। और जब अदूम के बादशाह से हमने रिक्वेस्ट की कि हमें सिर्फ गुजर जाने का रास्ता दे, हमने मुल्क कनान में जाना है, तो उसने हमें जाने नहीं दिया। और फिर जब मुआब के बादशाह से कहा, बनी अमून के बादशाह से, इन्होंने भी जाने ना दिया और हमें रोका ताकि हम जाने ना पाए। तो जो मुआब का इलाका है अर्नून शहर के बाहर बाहर होकर हम वहां से गुजरे। और हमें यह भी मिलता है कि जब ये मुआब के मैदानों के अंदर ये डेरे डाले हुए थे तो बल्क बादशाह जो मुआब का था उसने बलाम को किस तरह किराए के ऊपर बुलाया और उसको लालच देकर कहा कि वो बनी इसराइल के खैमों के ऊपर, इन कबीलों के ऊपर लानत करे। तो वो लानत नहीं करवा सका क्योंकि खुदा बलाम के मुंह के अंदर लानत की बजाय बरकत को डाल देता। तो बल्क ने बहुत कोशिश की कि लानत करे। तो ये भी इफ्ता जलादी ने वाकया बयान करते हुए ये बनी अमून से कहा कि तुझसे बल्क बादशाह बेहतर था जिसने हमारे साथ जंग नहीं की, तो क्या तू उससे बेहतर है कि हमारे साथ जंग करने को आ रहा है। और यहां पर सारी हिस्ट्री को इफ्ता जलादी जानता था। तो जब इफ्ता जलादी जानता था तो आज भी मुझे, आपको, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट्स, हमें ओल्ड टेस्टमेंट की, इजराइल के तमाम वाकयात का, एक एक चीज का इल्म होना चाहिए कि कैसे कैसे ये जंगे लड़ते थे, कैसे कैसे बियाबान में से गुजरे, अदूमियों ने, मुआबियों ने, अमूनियों ने किस तरीके से बनी इसराइल को रोका। और ये तो लड़ना नहीं चाहते थे, पर जब ये खुद आकर लड़े तो बनी इसराइल जब इनसे लड़ते हैं तो फिर फतह पाते हैं और उन इलाकों पर ये कब्जा कर लेते हैं। तो फिर वो 2.5 कबीले जो मनसे इफ्राइम और जलाद का आधा कबीला जो मनसे ही में से निकला, इन्होंने उस सारे जॉर्डन के इलाके यानी मशरकी यर्दन के ऊपर इन्होंने कब्जा कर लिया और मूसा से कहा कि हमें यही इलाका मिरास में दे। हालांकि खुदा का प्रोग्राम यर्दन के पार मिरास देने का था, पर चूंकि यहां पर बनी अमून, मुआबियों, अदूमियों ने खुद शरारत की और बनी इसराइल को गुजरने नहीं दिया, तो इस अटैक में जो उन्होंने किया उसके जवाब में बनी इसराइल ने वहां कब्जा कर लिया। तो ये शायद बनी इसराइल के ठहरे, पर बनी अमून और अमून का बादशाह ये चाहता था कि ये इलाके वापस आए। तो इफ्ता जलादी ने कहा भी वो इलाके हमारे हैं, तू हम पर जुल्म मत कर। अगर तू लड़ना चाहता है, पर अगर लड़कर ये इलाके लेना चाहता है तो याद रख कि जिन कौमों को खुदा ने खारिज कर दिया अपने हुजूर से, उन सब के ऊपर खुदा ने हमें कब्जा दिया है। और मुल्क कनान में भी ऐसा ही हुआ। अमूरियों के मुल्क और सहून के बादशाह, दीगर तमाम जितने भी बादशाह थे, उनको खारिज किया। इसी तरह ये बताता इफ्ता जलादी, तुम्हारे इन मुल्कों को भी, शहरों को भी, तुम्हें भी खुदा ने खारिज कर दिया। हालांकि हम तुमसे लड़ना नहीं चाहते थे, इसमें से गुजर जाना चाहते थे। अब खुदा ही मुंसिफ ठहरे कि ये इलाके हमारे हैं या तुम्हारे हैं। तो ये एक हिस्ट्री को समझता हुआ इफ्ता जलादी खुदा को बीच में लाता है कि खुदा ही मुंसिफ ठहरे। और जब ये मैसेज जाता है अमून के बादशाह को, तो वो इफ्ता जलादी की बिल्कुल बात को नहीं सुनता और वो लड़ने के लिए तैयार हो जाता और आकर वो जलाद के सामने खैमाजान होते
اور پھر بنی اسرائیل بھی جلاد کے اندر خیمازن ہونے لگے تاکہ امون کا مقابلہ کر سکے. اور جب یہ جنگ شروع ہونے لگی تو بائبل مقدس کے اندر قاضیوں کی کتاب میں لکھا خدا کا روح افتح جلادی کے اوپر جو زور سے نازل ہوا اور اس نے پھر ایک لشکر بنا کر امون کے بادشاہ کے ساتھ لڑنے کو گیا. تو وہاں پر اس نے ایک بڑی جنگ لڑی اور وہاں پر جو افتح جلادی کو خدا کے روح نے زور بخشا اور یہ امون کے ساتھ جنگ میں کامیاب ہوئے اور وہاں پر بہت بڑا ایک قبضہ جو تھا بنی امون کے اوپر افتح جلادی نے کیا. تو جب افتح جلادی قبضہ کرتا ہے تو سارے بزرگ افتح جلادی کو اپنا حاکم بناتے ہیں. تو آگے اور جب ہم اس سٹوری میں آگے بڑھتے ہیں تو اس میں ایک بات ہمیں ملتی ہے کہ ایک تو اس نے خدا کو سچا منصف مانا, امون اور اسرائیل کے درمیان ساری ہسٹری سے واقف تھا, ساری ٹروتھ سے واقف تھا, ہولی اسپرٹ کے زور میں یہ آگے جاتا ہے تو بھی یہ ایک منت مانتا ہے, تو بھی یہ خدا کے سامنے یہ ایک بات رکھتا ہے کہ اگر تو مجھے کامیابی دے امون کے اوپر, جو میں سمجھتا ہوں جو بات تو میرے سامنے رکھتا ہے میں کامیاب لوٹتا ہوں, فتح پا کر لوٹتا ہوں, تو جب میں واپس آؤں تو جو سب سے پہلے میرے ویلکم کو شخص آئے اس کو میں سوگتی قربانی برڈ آفرنگ کے طور پر گزران دوں گا. تو جب یہ واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس کے گھر سے اس کی بیٹی سہیلیوں کے ساتھ یہ گیت گاتی تبلوں کے ساتھ ناچتی آگے آتی ہے تاکہ اپنے باپ کا استقبال کرے. تو جب افتح جلادی دیکھتا ہے اس کی ایک ہی بیٹی ہوتی ہے تو یہ بہت اپنے آپ کو کہتا ہے اور دکھی ہوتا ہے, کہتا ہے ہائے میری بیٹی کہ تو نے مجھے دکھ دیا ان لوگوں کی طرح جو مجھے دکھ دیتے ہیں کہ تو میرے استقبال کو آئی ہے. میں نے تو خدا کے حضور منت مان رکھی ہے کہ جو میرے استقبال کو آئے گا میں اس کو سوگتی قربانی کے طور پر گزرانوں گا. اور آپ پھر یہ دیکھیے کہ اس کی بیٹی جب آتی ہے تو یہ پلٹتا نہیں ہے, اپنی قسم سے ادھر ادھر نہیں ہٹتا. سوگتی قربانی کا جو یہ کہہ چکا ہوتا ہے اس کے اوپر یہ کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا اے بیٹی میں پلٹ نہیں سکتا, جو میں نے خدا سے کہہ دیا ہے مجھے وہی کرنا ہے. تو اس کی بیٹی نے کہا باپ جو تجھے بھلا لگے, اور اس نے 2 مہینے کی مہلت مانگی اور اپنی سہیلیوں کے ساتھ پہاڑوں پر جا کر 2 ماہ تک وہ نوحہ کرتی رہی اور وہ سیڈ سانگ گاتی رہی, ماتم کرتی رہی اپنی قواد پن کے اوپر. اور پھر جب 2 منتھ پورے ہو جاتے ہیں تو افتح جلادی اپنی بیٹی کو سوگتی قربانی کے طور پر گزران دیتا ہے. تو اب ہمیں 2 باتیں اس ساری وار میں ملتی ہیں. ایک تو افتح جلادی نے خدا کو منصف مانا اور ایک سوگتی قربانی کے طور پر خدا کے سامنے ایک منت مانی. تو جب اس نے ایک منت مانی اور خدا نے انہیں بھی بعد میں دیا, یعنی اس بیٹی کی سوگتی قربانی کو قبول کیا لیا کیونکہ یہ منت مانی گئی تھی. پہلے تو یہاں پر میں برن آفرنگ کے حوالہ سے بتاؤں گا. برن آفرنگ کے حوالہ سے جب احبار کی کتاب کے اندر خدا نے شریعت موسیٰ کو دی وہاں تو جانوروں کی سوگتی قربانی لی جاتی تھی اور ایک ایک عضو کاٹ کر اس کو مذبح کے اوپر ڈالا جاتا. تو یہ تابع داری کی علامت ہوتی تھی کہ سوگتی قربانی کے طور پر جانور لایا جاتا. اور ابراہم سے جب سوگتی قربانی کے طور پر اسحاق کو مانگا گیا تو وہاں آزمایا گیا اور اس کی جگہ ایک مینڈا جو مہیا کیا گیا, تو اسحاق کی جگہ ایک مینڈا سوگتی قربانی کے طور پر قربان ہوا. اور جب ہم انسانوں میں دیکھتے ہیں تو کوئی بھی ہمیں قربانی کے طور پر جو سوگتی قربانی کا نہیں ملتا. تو یہاں جلادی کی بیٹی کی یہ سیکریفائز ملتی ہے, پر یہ سیکریفائز جو لا کے مطابق موزیس لا کے مطابق نہیں, یہ سیکریفائز منت کے طور پر لی گئی ہے. اور منت کے طور پر جو بات کی جاتی تھی تو منت کے طور پر کوئی بھی چیز خدا کی حضوری میں ٹھہرائی جاتی تھی تو وہ مخصوص ہو جاتی تھی, یعنی وہ ہولی ٹھہرتی تھی, وہ خدا کی ہو جاتی تھی. تو اگر اسحاق کے لیے تو ابراہم نے اسحاق کو گزرانے کے لیے کوئی منت نہیں مانی تھی بلکہ خدا نے آزمانے کے لیے مانگا تھا اور بعد میں چھوڑ دیا. مگر یہاں بیٹی کی منت جو ہے افتح جلادی مانتا ہے اور منت جب مانی جاتی ہے تو وہ پاک ٹھہرتی ہے, اس سے کوئی ادھر ادھر ہٹ نہیں سکتا. جس طرح حنانیہ سفیرہ نے منت مانی تھی کہ ہم سارا میراث کا جو پیسہ ہے گھر کا جو بیچا ہے خدا کے پاس لے کے آئیں گے, پر انہوں نے
उस मन्नत में से रख लिया तो मारे गए। मगर जो मन्नत पूरी करता है वो खुदा की इबादत करता है, तो मन्नत मानने से चीज होली करार पाती है। तो ये इफ्ता जलादी की बेटी वहां पर मन्नत के तौर पर खुदा के ज़ूरी में ठहराई गई, और वो भी जंग जीतने के हवाला से। तो खुदा तो मुझसे पहले ही उसको फतह दे रहा था। वो खुदा ही ने जलादी कौम से कहा कि उसने फरियाद को सुना है और वो फतह दिलाएगा। खुदा तो पहले ही फतह देना चाहता था, पर इफ्ता जलादी ने ये मन्नत मानकर अपने आप को खुदा के सामने पेश कर दिया। वैसे भी इफ्ता जलादी कौम के दरमियान, चूंकि ये कसबी का बेटा था, वहां के जलादी लोगों ने इसको बाहर निकाल दिया था। अब ये कामयाब भी होता है और उसकी एक बेटी जो पैदा हुई थी उसकी कुर्बानी भी दी जाती है। तो गोया खुदा ने इफ्ता जलादी के घर से ये कुर्बानी लेकर जो मन्नत के तौर पर थी और उसको फतह भी दिलाई, और उसका ये कहना कि खुदा सच्चा मुनसिफ है, तो ये इफ्ता जलादी की बहुत बड़ी गवाही सामने आती है। जिसके बाद वो इजराइल का काजी ठहरा। हालांकि इफ्राइमियों ने आकर झगड़ा किया कि जब तू जंग लड़ने के लिए गया था तो हमें क्यों नहीं साथ मिलाया था, क्योंकि वो 2.5 कबीलों में मनसी के लोग भी रहते थे और अफराइम के लोग भी, और ये जलाद के लोग जो आधा ग्रुप था। तो ये अफराइमियों को लिए बगैर जलाद के लोग जाकर लड़े। इफ्ता जलादी ने ये जंग लड़ी, और इफ्ता जलादी को इफ्राइम ये कहने लगे कि तू हमें क्यों नहीं लेकर गया। तो इसने कहा कि जब मैंने पहली दफा तुम्हें कहा कि मेरे साथ जंग पे चलो तो तुम जंग पर मेरे साथ नहीं गए, इसलिए कि वो इफ्ता जलादी को एक ऐसा शख्स समझते थे जो कसबी का बेटा है। तो लिहाजा जलादी कौम ने काट रखा था, पर जलादी कौम ने ही खुदा के कहने के मुताबिक जब ये जंग में फतह या भी हासिल करता है, तो अब मनसी अफराइम सब जो इसको लीडर मानने के लिए तैयार ना हुए, इसलिए कि ये उनके बगैर जंग लड़ने के लिए गया, उनको जेलस फील हुई। तब जलादी ने इफ्राइमियों के साथ लड़ा और इफ्राइमियों को मारा, और यहां तक मारा कि उनका कोई शख्स वहां ना छोड़ा, और जो भी लड़ने के लिए आता और आकर वो फिर बहाना बनाने लगा कि मैं तो इफ्राइमी नहीं हूं, मैं तो जलादी हूं। तो फिर इफ्ता जलादी उन्हें कहने लगा कि तुम एक लफ्ज शिबलत बोलो। तो जब वो शिबलत की जगह सिबलत कहते थे तो इसका मतलब है इफ्राइम शिबलत नहीं कह सकते थे, तो वो सिबलत कहते थे। तो इस तरह अफराइमियों को फिर इफ्ता जलादी ने बहुत मारा। तो कबीलों के दरमियान भी ये जंग हो रही है, अमून के दरमियान भी जंग हो रही है। तो ये क्यों कामयाबी हासिल किए जा रहा है, क्यों शिबलत और सिबलत की बात ला रहा है, क्यों इफ्राइमियों के साथ ये झगड़ा हो गया। हालांकि वो इलाका मनसियों, इफ्राइम और जलादियों के हवाले था। और फिर ये टर्म यर्मिया में भी यूज होती है, ऐ दुख्ते मिस्र जलाद को चढ़ जा रोगने बिलसान ले, यानी वो जलाद का सारा लैंड, जॉर्डन की सारी लैंड जलाद के तौर पर जानी जाती थी। जलादी इफ्ता जलादी का ये एक बहुत बड़ा कारनामा था, मगर यहां पर ये जलाद का इलाका, जलाद जो ग्रुप था मनसी के दरमियान से निकला था, उसकी वजह से तो ये लैंड जलाद के तौर पर मशहूर हो गई। तो इफ्राइम यहां पर शिकस्त खाए। तो ये जो मैं बार बार बता रहा हूं कि क्यों इफ्ता जलादी यहां फतहमंद हो रहा है कबीलों के दरमियान भी, चूंकि इसने खुदा को सच्चा मुनसिफ जान लिया है। और अफराइम की जो टॉक इफ्ता जलादी से होती है, इफ्ता जलादी कहता है तुम लोगों को तो मैंने बुलाया कि मेरे साथ जंग पे चलो और तुम नहीं आए, यानी वो ट्रुथ बात ही कहता था। और खुदा सच्चा इंसाफ, उसने कबीलों के दरमियान भी इफ्ता जलादी को फतह दी, उसने बनी अमून के दरमियान भी फतह बख्शी। हमारे पास ये एक बहुत बड़ा वाकया जो भाइयों के दरमियान भी उसको सच्चा माना गया और गैर कौमों के बीच भी उसे फतह दिलाई गई। ये खुदा का मुनसिफ होना है, खुदा का जज होना है, खुदा का अदालत करना है। और यही बात मूसा से कही गई, इंसाफ करना मेरा काम है, बदला मैं ही दूंगा, तू अपना इंतकाम ना लेना। इसलिए जहां जहां हमें फतवात मिलती हैं, खुदा हमें फतह देता है, इंसाफ करता है, क्योंकि सच्चा इंसाफ वाला है। और कभी आज की दुनिया में भी ये याद रखिए कि कोई हम पर जुल्म नहीं कर सकता। और हमें एक और वाकया बाइबल मुकद्दस के अंदर मिलता है, जो सलातीन की किताब के अंदर जब एक जंग इजराइल की शाह आराम के साथ थी, तो आराम के ऊपर फतह मिलती चली जा रही थी इजराइल को। शाह आराम
نے اپنے فوجیوں سے کہا, اپنے لوگوں سے کہا کہ کون ہے جو جا کر اسرائیل کے بادشاہ کو بتا دیتا ہے کہ ہم جو بھی اسٹریٹجی بناتے ہیں, جو بھی جنگی پلان بنا دیتے ہیں, ہم ناکام ہو جاتے ہیں. تو وہاں انہوں نے کہا کہ وہاں ان کے درمیان الیشا نبی ہے جو سب کچھ جان جاتا ہے اور پھر وہ بادشاہ کو بیان کر دیتا ہے. تو الیشا نبی اس دور کے اندر شاہ اسرائیل کو سب کچھ بیان کرتا اور شاہ آرام شکست کھاتا چلا جا رہا تھا. اور یہاں پر جب سلاطین کی کتاب کے اندر ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر جب جنگ ہوتی ہے شاہ آرام کے ساتھ ہوتی ہے تو وہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ شکست ہوتی چلی جا رہی ہے تو بادشاہ نے فوراً یہ سوچا کہ ہم کیسے جنگ سے بچے. تو اس نے اپنے ہی بیٹے کو سوگتی قربانی کے طور پر خدا یہوہ کے سامنے گزران دیا. حالانکہ وہ غیر قوم کا وہ کموس دیوتا کی عبادت کرنے والے تھے, بالیم کی پرستش کرنے والے تھے. تو جب وہ شکست کھانے لگے تو اس نے فوری طور پر اپنے بیٹے کو گزران دیا. تو یہ علم اس کے اندر یہی ہوگا کہ جس طرح افتح جلادی نے اپنی بیٹی کو سوگتی قربانی کے طور پر گزرانا تو اسے کامیابی ملی, پر اسے تو خدا نے کامیابی عطا کر دی. اس نے تو منت یہ ٹھہرائی تھی کہ اگر تو کامیاب کرے تو میں دے دوں گا, اس شخص کو گزران دوں گا جو سب سے پہلے میرا ویلکم کرنے کے لیے آئے گا. تو خدا تو اسے فتح پہلے ہی بخشنا چاہتا تھا, مگر یہ آرام کے بادشاہ نے اسی سے یہ کاپی یہ لی ہوگی, یہ نالج, کہ جب اس نے اپنی بیٹی گزرانی سوگتی قربانی کے طور پر فتح پائی تو اس نے وہی کام کیا اور اپنے بیٹے کو سوگتی قربانی کے طور پر جو ہی گزرانا خدا نے اس قوم کی سنی, اس بادشاہ کی سنی, تو وہ ایک بڑی شکست سے بچ گئے اور اسرائیل وہاں جنگ چھوڑ کر واپس چلے گئے. تو یہ سوگتی قربانی کا پیٹرن جو افتح جلادی کے پاس آیا یہ غیر قوم کے بادشاہ نے بھی اڈاپٹ کیا, مگر یہ سوگتی قربانی یہ قربانی نہیں, یہ منت کے طور پر دونوں نے گزارانی. تو ہمارے سامنے یہ ایک تو قوم کے اندر یہ واقعہ پیش آتا ہے, غیر قوم کے اندر یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے, مگر اظہار کی قربانی سوگتی قربانی کے طور پر نہیں لی گئی. اس کا مطلب خدا انسانوں کی قربانی نہیں لیتا, خدا نے بروں کی قربانی کا انتظام کیا, اور اگر قربانی جو انسانوں کی دی گئی تو اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بیچ کر ساری 5-fold سیکریفائس مسیح یسوع میں پوری کی. مگر انسانوں کی قربانی وہ نہیں مانگتا, نہ ہی لیتا. مگر یہاں پر افتح جلادی نے یا شاہ ارام نے اپنے بیٹے کی قربانی دی, سوگتی قربانی, تو یہ ان کی منتیں تھی تو جو ان کو انہوں نے ادا کی. تو افتح جلادی کے حوالہ سے ہم نے جو بات سیکھی ہے, لرن کی ہے, ایک تو سوگتی قربانی کی میں نے وضاحت کی ہے, جو بات آج کے اس ٹائٹل میں جا رہی ہے اس نے خدا کو منصف مانا, یعنی یہوہ ایل ہیشپیٹ ہے, یعنی یہوہ خدا منصف ہے, وہ جج ہے, وہ انصاف کرتا ہے, عدالت کرتا ہے. اور داؤد بھی زبور 7 کے اندر یہ کہتا ہے کہ یہوہ صادق منصف ہے, یعنی راستی سے انصاف کرتا ہے. اور میں نے بتایا کہ یسایہ نے بھی 11ویں باب کے اندر یہ بات کہی کہ 1000 سالہ بادشاہی کے اندر وہ راستی کے ساتھ قوموں کا انصاف کرے گا. آج بھی انصاف کرتا ہے, اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بھی انصاف کرتا آیا ہے. ہمارے سامنے بات عیاں ہوتی اس واقعہ کے اندر کہ خدا نے اگر مصر کو شکست دی, خدا نے اگر اسوریوں کو شکست دی, بابل کو شکست دی, سارے فارس کو شکست دی, پھر ہم یونان کی شکست دیکھتے ہیں, روم کی شکست دیتے ہیں, اور آئندہ ریوائز روم کی اور اینٹی کرائسٹ کی, یہ ساری جو شکست ان کو ملتی ہے. خدا انتقام لینے والا ہے, انصاف کرنے والا ہے, خدا انصاف کرتا ہے. اور اگر بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر خدا لے کے آتا ہے ملک کنعان کے اندر, تو اس کا انصاف یہ ہے کہ وہاں کی قوموں نے بدی کی, ان کے گناہ 400 سال تک خدا نے برداشت کیے اور کہا جب تک اموریوں کے گناہ پورے نہیں ہو جاتے. تو وہ انصاف والا خدا ہے, جو ہی گناہ پورے ہوتے ہیں تو موریوں کے ملک کے اندر, ملک کنعان کے اندر, اس ساری کینانائٹ لینڈ کے اندر, یہاں پر خدا مصر سے قوم کو لے آتا ہے جو 430 سال سے اسیری میں پڑی تھی. تو یہ جسٹس ہے, ایک انصاف ہے خدا کا کہ جو گناہ کرتا ہے خدا اس کو چھوڑتا ہے, رد کرتا ہے, ریجیکٹ کرتا ہے. تو وہ منصف خدا ہے, اور قومیں یہ نہیں کہہ سکتی کہ خدا
کے اندر فیورٹزم ہے. خدا کے ہاں کوئی طرفداری نہیں ہے, وہ بے طرفدار ہے. وہ جو ڈرتے ہیں اس سے ان کو برکت دیتا ہے, جو سچائی کے ساتھ اس کے ساتھ چلتے ہیں اور سچے ہیں ان کا انصاف کرتا ہے اور ان کو رہائی دیتا ہے. تو ہر قوم کی جو ججمنٹ ہوئی ہے یہ انصاف بتاتا ہے کہ وہ اسی لائق تھے کہ انہوں نے یہوہ کے اگینسٹ کفر بولا ہے, خدا کے خلاف چلے ہیں, اسرائیل کے خلاف ہوئے ہیں, اسرائیل کے اوپر حد سے زیادہ انہوں نے ظلم کیا ہے. اور اسرائیل جب بھی فریاد کرتا, مصر میں بھی فریاد کی, خدا نے چھڑایا کیونکہ فرعون نے ان کے اوپر ظلم کر رکھا تھا. اگر بنی امون کے بادشاہ سے رہائی دلوائی تو خدا نے انصاف کیا اور ان کو فتح ابتا جلادی کو دے دی. اور ابتا جلادی ہسٹری کی بات کرتا ہے کہ مصر سے آتے وقت جب موابیوں نے, امونیوں نے, ادومیوں نے ہمارا راستہ روکا تو اس جنگ کے اندر بھی خدا نے فتح دی. وہ انصاف کرتا ہے. امالیکیوں کے اوپر فتح دی, اموریوں کے اوپر فتح دی. تو خدا نے جہاں جہاں فتح دی, جہاں جہاں لوگ ہلاک ہوئے, تو یہ خدا کا انصاف تھا, جسٹس تھا. ہمارے پاس یہ تعلیم واضح ہونی چاہیے کہ یہوہ ایل ہیشوپیٹ ہے, یعنی وہ منصف ہے, وہ انصاف کرتا ہے, سچائی کے ساتھ انصاف کرتا ہے. اور آج کی دنیا کے اندر بھی وہ انصاف کرتا ہے, اور انصاف وہ ابدی جو عدالت ہے اس میں بھی انصاف کرے گا دنیا کا. مگر قوم اور جب غیر قوموں کو دیکھتے ہیں تو یہ گناہ پہ گناہ ہی کرتے چلے آئے, اور خدا ان کو برداشت کرتا آیا, خدا ان کو ہلاک بھی کرتا آیا. ان کے اوپر کال, وبا, سزائیں, اسیری بھی آتی چلی گئی. اسرائیل اگر گناہ کرتی, اسرائیل شکست کھاتا. غیر قومیں خدا سے دور ہوتی اور اسرائیل کے اگینسٹ آتی تو خدا ان کو شکست دیتا. تو یہ جسٹس جو خدا کرتا ہے, عدالت کرتا ہے راستی سے. ہمارے پاس ٹائٹل یہوہ کا آتا ہے کہ وہ صادق منصف ہے, سچا انصاف کرنے والا ہے. وہ سچائی سے, راستی سے عدالت کرتا ہے اور وہ کسی کی طرفداری نہیں کرتا. تو ایک تسلی دنیا کو, قوموں کو, آج کلیسیوں کو ہونی چاہیے کہ یہوہ باپ کے اندر انصاف پایا جاتا ہے, عدالت کرتا ہے, سچائی اس کے اندر ہے, ٹروتھ ہے, راستے کے ساتھ انصاف کرتا ہے. اور جب اسرائیل نے پھر گناہ کیا تو اسیری میں گئے, غیر قومیں تو آلریڈی ہی گناہ کے اندر تھی. تو خدا نے ان سب کو بچانے کے لیے پھر انصاف کو دیکھا کہ اب تو اسرائیل بھی انہوں نے مجھے رد کر دیا ہے اور اسیری میں چلے گئے, اور غیر قومیں بھی. تو لکھا ہے رومیوں کے خط میں, تب ہی گناہ کے اندر چلی گئی اور خدا نے ان کو جانے دیا تاکہ سب کے اوپر رحم کرے اور اپنا بیٹا ان کے لیے قربان کرے. اور ایک انصاف ثابت کیا, انصاف ظاہر کیا کہ اب ساری ہی دنیا گناہ کے اندر ہے, یعنی آدم کے سنفل نیچر کے اندر قوم بھی ہے اور غیر قومیں بھی ہے. اور ان کے لیے انصاف کا تقاضا پورا کرنے کے لیے کہ سب کا گناہ مسیح کے اوپر ڈال دیا تاکہ ایک انصاف کر کے قوم کو, غیر قوموں کو, ساری دنیا کو نجات دے دے. تو یہ انصاف کس طرح مسیح کے اندر خدا کا ہمیں ملتا ہے, اور یسوع مسیح خدا کا بیٹا وہ بھی صادق منصف ہے اور عدالت کرے گا. اور میں بات کرنا چاہوں گا. اسی طرح دوسرا اور آخری کویشچن ہوگا, کرسٹولوجی میں یسوع مسیح خدا کا بیٹا, خدا منصف ہے, اور انصاف اور عدل کے بارے میں کیا تعلیم ہے, اور مقدسوں کو فرشتوں کا انصاف کریں گے. فرسٹ سیمن بلیورز, بائبل اسٹوڈنٹ, نہایت اہم مکاشفہ یہوہ ایل ہیشوپیٹ کے حوالہ سے. یہوہ خدا منصف ہے, یعنی عدالت کرتا ہے اور راستے کے ساتھ انصاف کرتا ہے. داؤد بھی کہتا ہے کہ وہ صادق منصف ہے. تو جو ہسٹری میں نے بیان کی پہلے سوال کے اندر, امون اور اسرائیل کے درمیان ابتا جلادی کے حوالہ سے, موسیٰ بھی جانتا ہے, موسیٰ کو بھی کہا گیا کہ بدلہ لینا میرا ہی کام ہے, انتقام میں ہی لوں گا, میں انصاف والا خدا ہوں. تو دنیا کے اندر, اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر آج بھی انصاف کے اوپر جہاں جہاں بات آتی ہے, خدا سچا انصاف کرنے والا ہے. اور جب اس نے کہہ دیا کہ بدلہ لینا میرا کام ہے, تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ابتا جلادی کے اوپر یہ مکاشفہ ہوا. اور جب ہم یہوہ کی ذات کو مانتے کہ وہ سچا منصف ہے, تو اس کا بیٹا بھی سچا منصف ہے, یعنی یسوع مسیح خدا کا بیٹا بھی یہوہ ہیشوپیٹ ہے, یعنی یہوہ خدا منصف ہے, انصاف کرتا ہے, صداقت سے انصاف کرتا ہے. اور یہ اس کا انصاف تو 1000 سالہ بادشاہی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ
किस तरीके से 1000 साल बादशाही के अंदर वो इंसाफ करता है और उसके अंदर पीस होता है 1000 साल बादशाही के अंदर। पर फिर अदालत के हवाला से जो डैनियल की किताब के अंदर प्रोफेसी 7वें बाब में और मुकाशफा 20वें बाब के अंदर है कि एटर्नल जो जजमेंट होगी, जो अदालत होगी और वाइट थ्रोन के ऊपर बैठकर कदीम उल याम खुदा का बेटा करेगा, तो वो सच्चा इंसाफ करने वाला उस वक्त रास्ते के साथ इंसाफ करेगा। और मत्ती की इंजील 25 बाब में लिखा है वो भेड़ों को बकरियों से जुदा करेगा। तो एक बड़ी जो जजमेंट होगी, आइंदा जो एटर्नल जजमेंट है, इंसाफ करेगा खुदा का बेटा, यानी वो मुंसिफ है, सच्चा मुंसिफ है। पर जब इस दुनिया के अंदर अपनी जान कुर्बान करने के लिए आया तो सच्चा मुंसिफ अपने आप को वो खुदा के ताबे कर रहा है और लिखा है कि वो जुल्म उठाकर जुल्म नहीं करता था, यानी अगर कोई उसको तमाचा मारता तो तमाचा नहीं मारता था, वो गाली खाकर गाली नहीं देता था। लिखा है वो अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। वो खुद भी मुंसिफ था, वो खुद भी अदालत कर सकता था, वो खुद भी रोमियों और यहूदियों के जुल्म के सामने वो फरिश्तों को मंगवा सकता था, वो अपनी कुदरत दिखा सकता था, इंसाफ कर सकता था, क्रॉस के ऊपर इंसाफ कर सकता था, मगर वो तो माफ कर रहा है। यानी वो जो सच्चा मुंसिफ है, जब दुनिया की अदालत करेगा उसमें वो उनको हेल में डालेगा, मगर यहां पर जब जान कुर्बान करने के लिए आया है तो खुदा ने अपने बेटे के ऊपर सारी दुनिया का गुनाह डाल दिया, जिसकी वजह से यीशु मसीह खुदा का बेटा जो गुनाह से वाकिफ ना था, हमारे लिए बिलीवर्स वो बाइबल में लिखा वो गुनाह ठहरा और लानती मौत यानी सलीबी मौत उसने गवारा की। वो जो इंसाफ करता है, इंसाफ का तकाजा है कि वो होली गॉड है, वो खुदा का बेटा है, वो पाक हस्ती है जो इंसाफ की बात है, तो वो सच्चे इंसाफ करने वाले को सपोर्ट करता था कि वो ट्रू है, वो खुदा का बेटा है। पर अगर दुनिया के अंदर आया है, दुनिया की वो बर्दाश्त कर रहा है, दुनिया के गुनाह को उठा रहा है, तो वो दुनिया के लिए इसलिए आया कि खुदा ने उसको भेजा ताकि दुनिया का गुनाह उठाए। तो सिंफुल नेचर जो आदम के अंदर आ गई, सारी बनी नौ इंसान के अंदर आ गई, तो खुदा ने अपने नाम की खातिर दुनिया को बचाने के लिए, चूंकि पहले तो कौम को मिस्र से निकाला और गैर कौम गुनाह में थी, और जब कौम भी गुनाह में चली गई, कौम भी सख्त हो गई और असीरी में चली गई, तो खुदा ने फिर गैर कौमों को कौम की जगह ले लिया। और पौलुस कहता है कि वो डालियां बेईमानी से तोड़ी गई, यानी इजराइल और गैर कौमें जो है पेबंद की गई। तो खुदा का इंसाफ कि अगर कौम गुनाह में चली गई, अगर गैर कौमें गुनाह में थी, उनकी जगह कौम को लाया, जब कौम गुनाह में चली गई तो गैर कौमों को फिर लाया। तो यानी खुदा का ये इंसाफ है कि वो कौम गैर कौम दोनों को मौका दिया, दोनों गुनाह में थी, दोनों के लिए अब अपना बेटा भेजा ताकि दोनों का गुनाह उठाकर यीशु मसीह के जरिए उनको नजात दे दे। तो जब यीशु मसीह के ऊपर हमारे गुनाह लादे गए हैं, तो हमने यहोवा के टाइटल में ये सीखा है, लर्न किया है कि यहोवा मुंसिफ है। तो वो अपना इंसाफ मसीह के ऊपर जब देखता है कि उसका बेटा दुनिया के गुनाह को उठाए हुए है, तो यीशु मसीह जब कहता है ऐ बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, तो इंसाफ यही है, इंसाफ का तकाजा यही है। मुंसिफ खुदा का मुंसिफ इंसाफ ये है, जजमेंट ये है कि जो गुनाह दुनिया का बेटे के ऊपर आ गया है, यीशु मसीह को वो सजा हेल की उठानी पड़े, तो यीशु मसीह दुनिया के गुनाह को उठा कर ले गया। ये खुदा का सच्चा इंसाफ मसीह के ऊपर, मसीह का अपना गुनाह नहीं था, कौमों का, दुनिया का गुनाह जब बेटे ने अपने ऊपर ले लिया, खुदा की मर्जी को पूरा किया, होने दिया, अपने को पेश किया। तजस्सुम में आने का मकसद ही यही था कि वो पस्त हो गया, इंसानों के मुशाबे हो गया, ताकि इंसान का गुनाह उठाकर उनको रिहाई दे। तो ये इंसाफ खुदा का दुनिया के ऊपर भी आ रहा है, बेटे के ऊपर भी, कि बेटे ने कुर्बानी दी है और गुनाह उठाया गया। तो जो जजमेंट मेरी आपकी दुनिया की होनी थी, वो यीशु मसीह ने अपने ऊपर अदालत ले ली, यानी सच्चे इंसाफ वाले ने अपना बेटा, जो वो भी मुंसिफ है, उसने इंसाफ का तकाजा पूरा किया कि जब उसके ऊपर दुनिया का गुनाह हो गया, आ गया, दुनिया का गुनाह आया, तो उसने गुनाह की कुर्बानी के तौर पर अपने आप को खुदा के सामने गुजान दिया
اور میرا آپ کا بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ کفارہ دے دیا, ہم یسوع کے خون سے اب پاک ہے. اور اب انصاف مزید آگے چل کر یہ ہوگا کہ جو یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے ان کے اوپر عدالت ہو چکی. لکھا خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنے اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور ایمان لانے والے زندگی پاتے اور جو ایمان نہ لائے, آگے لکھا اس پر سزا کا حکم ہو چکا. تو یہ انصاف ہے, یہ انصاف ٹھہرا دیا گیا ہے. یسوع مسیح کو قبول نہ کرنے والے وہ ہیل کے اندر وہ اپنی سزا اپنے اوپر لے چکے ہیں. تو عبرانی کو خط میں لکھا ہے اگر شریعت کی باتوں کو نہ ماننے سے 2-3 گواہوں سے کوئی ہلاک خدا کر دیتا تو جو یسوع مسیح کے خون کو پائمال کرے گا وہ کیسے اس عدالت سے بچے گا. تو یہ ایک بڑی ہولناک عدالت ہونے والی ہے. اور یہ وائٹ تھرون کے اوپر ڈینیل کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ قدیم الیام اس سفید تخت کے اوپر بیٹھ گیا اور سفید جو جبہ پہنے ہوئے تھا اس کے بال اون کی مانند سفید. آتشی دریا وہاں سے جاری تھا اور ہزاروں لاکھوں لاکھ اس کی خدمت میں حاضر تھے. کتابیں کھولی گئی تاکہ انصاف ہو. اور یہ مکاشفہ 20ویں باب کے اندر خدا کا بیٹا قدیم الیام اس تخت کے اوپر سفید تخت کے اوپر بیٹھ کر وائٹ تھرون کے اوپر دنیا کی عدالت کرے گا. اور لکھا ہے سب کے اعمال کے مطابق مردوں کا انصاف کیا جائے گا. یعنی یہوہ باپ بھی منصف خدا ہے, اس کا بیٹا بھی منصف ہے, ہولی اسپرٹ بھی منصف ہے. اور کلیسیا کو بھی اس نے یہ اختیار بخشا ہے کہ وہ فرشتوں کا انصاف کریں گے. یعنی ہمیں بھی اتھارٹی دی گی. آج بھی جب ڈیمنز کو, ڈیول کو, ابلیس کی قوتوں کو, بیماریوں کو ڈانٹتے ہیں تو جب انصاف کے ساتھ ہم چلتے ہیں تو ہم کامیابی حاصل کرتے ہیں. اور جب میٹرز گھروں کے اندر ہوں, کلیسیاؤں کے اندر مسائل آئیں تو ایک خادم, ایک بلیور ایک سچے طریقے سے وہ بھی انصاف کے طور پر جانے. تو بائبل میں لکھا ہے کہ جب ہم چھوٹے چھوٹے میٹرز جو ہیں یہ فیصل نہیں کر سکتے, ہمیں تو فرشتوں کا انصاف کرنا ہے. تو ایک منصف بن کر ہمیں خاندانوں میں رہنا ہے, ہمیں منصف بن کر کلیسیاؤں کے اندر رہنا ہے, یہ جان کر کہ باپ بھی یہوہ ہیشبوت ہے اور خدا کا بیٹا بھی منصف ہے, عدالت کرے گا. اور کلیسیاؤں کے اندر بھی آج وہ عدالت کرتا ہے. جہاں گناہ دیکھتا ہے آگاہ کرتا ہے, وارن کرتا ہے. افسس کلیسیا, پرگمن, تھواتیرا, دیگر کلیسیاؤں کی طرح آج بھی. اور ان کلیسیوں کو بھی کہا تم نے پہلی سے محبت چھوڑ دی. اور یہ بھی کہا کہ تو زندہ کراتا ہے مردہ, تو نیم گرم ہے. وہ انصاف کرتا ہے, سچا انصاف کرنے والا, آگاہ کرتا ہے. اور اس نے کہا کہ میں آ کر تیرے چراغ دان کو ہٹا دوں گا. وہ کلیسیاں, وہ زندگیاں ہٹ جاتی ہیں جو گناہ کے اندر ہوتی ہے. سچا انصاف کرنے والا یہوہ ہے شپیٹ موجود ہے, وہ دیکھتا ہے, سچائی کے ساتھ, راستے کے ساتھ انصاف کرتا ہے. اور ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے رومیوں کے خط کے اندر کہ اگر کوئی دنیا کا شخص بھی ظلم کرے, امون کی طرح, بنی امون کی طرح, غیر قوموں کی طرح, کوئی بھی ہم پر کوئی بھی شخص جو ہے وہ بے انصافی کرے گا تو خدا کسی کا طرفدار نہیں. خدا سچا ہے, انصاف کرتا ہے, مجھے آپ کو چھڑانا جانتا ہے. ایک تو گناہ دنیا سے ہمیں چھڑایا, اور اگر کوئی ظلم بھی کرے گا اس سے بھی چھڑائے گا, ابلیس کی قوتوں سے بھی چھڑاتا ہے. کال وبا کوئی چیز آنے نہیں دے گا جب ہم اس کے ساتھ چلتے ہیں. تو لکھا جس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے قربان کر دیا باقی چیزیں کیوں نہ دے گا. اس لیے کلیسیوں میں اپنے گھرانوں کے اندر ایک ہولی لائف بسر کریں, ایک پیس والی لائف بسر کریں جس میں کوئی جھگڑا نہ ہو. اور انصاف کی طرح, منصف کی طرح ہم باپ کو دیکھیں, بیٹے کو دیکھیں, خود بھی اپنے گھرانوں کو انصاف کے تقاضوں میں رکھتا ہوا جب لے کے چلیں گے تو کامیابی خدا ان کو عطا کرتا ہے. اور یسوع مسیح نے پیرابل دیتے ہوئے یہ بات کہی کہ جب راستے میں ہو تو مدعی سے صلح کر, ایسا نہ ہو کہ وہ تجھے منصف کے حوالہ کرے اور مجھ سے وہ آگ میں ڈالے, سزا دے. تو یہ جو منصف انصاف کا تقاضا ہے, ججمنٹ کا, خدا قوموں کی عدالت کرتا آ رہا ہے, دنیا کی عدالت کی ہے. صلیب کے اوپر شیطان کا سر کچل کر, ہیڈ شپ کچل کر ایک بڑا انصاف کیا کہ اس کو شکست دی ہے, وہ مجرم ٹھہرا دیا گیا ہے. ہولی اسپرٹ نے اسے مجرم ڈکلیئر کر دیا ہے کہ اس کو شکست دے دی ہے. اب اینٹی کرائسٹ
کے साथ इंसाफ करेगा उसको हलाक करेगा। और मुझे आपको वो आज ये सिखाता है कि हम खुदा के साथ चले, और जो दुनियादार लोग हैं खुदा से दूर है वो सच्चे इंसाफ करने वाले के सपुर्द हो जाएंगे अगर तौबा नहीं करेंगे। और जो मसीह में जिंदगी बसर करते दुख उठाएंगे, तो लिखा है जिस तरह मसीह अपने आप को वो सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था, गाली खाकर गाली नहीं देता था, और मारने वालों को यही कि वो खुदा के सुपुर्द करता था। खुदा ही इंसाफ करे, ये सबक हमने सीखना है कि हमें भी हमेशा सच्चे इंसाफ करने वाले यहोवा बाप के उसके बेटे के सुपुर्द रहना है, ताकि एक अच्छी मसीह जिंदगी बसर करे। वो हमारा इंसाफ करता है और करता है, और यही वजह है कि हम इस दुनिया के अंदर पीसफुल लाइफ बसर कर रहे हैं, कलीसियाओं के अंदर वर्शिप कर रहे हैं, घरानों के अंदर हर तरह की बरकत है। और वो जो घरानों के अंदर हो, दुनिया के अंदर हो, कलीसियाओं के अंदर नीम गर्म जिंदगी बसर करेंगे। मुनसिफ खुदा इंसाफ करता है और उनके मुताबिक उनको बदला देता है, और अब्दियत में भी वो अजर देगा उनके कामों के मुताबिक भी। इसलिए दाऊद ज़बूर 2 में कहता है, बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ता में हलाक हो जाओ। क्राइस्ट ने भी कहा, रास्ते में सुलह कर लो, उसको अपना बाप मानो, उसको खुदा का बेटा मानो, उसने जान कुर्बान की है, और सच्चाई के साथ जिंदगी बसर करो। हमें ना जुल्म करना है, और जुल्म करने वाला का इंसाफ यीशु मसीह खुदा का बेटा करेगा। हमें उसने जिंदगी दी है, और जब वो तख्ते अदालत के ऊपर बैठेगा, वहां वो भेड़ों को बकरियों से जुदा करेगा, और अपने लोगों को कहेगा, ऐ बाप के मुबारक लोगों, उस अब्दी बादशाही में आओ जो मैंने तुम्हारे लिए तैयार की है। तो मुनसिफ खुदा ने हमारे लिए एक बादशाही तैयार की है, और यीशु मसीह खुदा का बेटा जल्द आने वाला है। 1000 साल बादशाह में भी रास्ते से इंसाफ करेगा, और पीसफुली हम वहां जिंदगी बसर करेंगे, और फिर अब्दियत में और जिनकी अदालत होगी उनको हेल में, जहन्नम में डालेगा, और अपने लोगों को बादशाही देगा। आज भी कलीसिया में ब्लेसिंग देता है घरों के अंदर। इसलिए हमें मुनसिफ खुदा के सामने हमेशा सच्चाई के साथ इफ्ता जलादी की तरह ये इकरार करना है कि सच्चा मुनसिफ खुदा हमारे दरमियान इंसाफ करे। तो अमून के और इजराइल के दरमियान इफ्ता जलादी को फतह मिली, यीशु मसीह खुदा के बेटे को फतह मिली। मुझे आपको भी फतह मिलती रहती है, खुदा के लोगों को जो मुनसिफ खुदा को जानते हैं, यानी यहोवा एल हशपैत को जानते हैं, यहोवा खुदाए इंसाफ को, मुनसिफ को जानते हैं, उन्हीं को वो बरकत देता है। इंसाफ वाले ये जान ले कि खुदा किसी का तरफदार नहीं है, वो बेतरफदार है। वो रास्ते के साथ आज भी इंसाफ करता है और आगे भी इंसाफ करेगा, आज भी बरकत देता है और देता रहेगा। यहोवा खुदा मुनसिफ को जानना बहुत जरूरी है, उसके बेटे को भी वही बरकत पाते हैं और वही खुदा से इंसाफ लेते हैं, वही कामयाबी इख्तियार करते हैं। इसलिए दाऊद ने जब ये कहा, बेटे को चुमो, ऐसा ना हो कि वो कहर में आए तो तुम रास्ते में हलाक हो जाओ। हमें खूब उसकी इबादत करनी है, डरते कामते हुए उसकी वर्शिप इबादत करनी है। तो पास्टर साइमन बिलीवर टेंपल गॉड कलीसिया बाइबल स्टूडेंट जस्टिंग टाइम एट यूजी चैनल के ऊपर दाऊद की आयत के साथ इस सारी तालीम को जानता हुआ, दाऊद की आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि यहोवा एल हशपैत यानी यहोवा द जज के हवाला से थी, आपने कह रहे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन गॉडलीनेस के हवाले से सीरीज दे रहे हैं जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी दूसरों को मिलाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसमें हिजकिय्याह की किताब के हवाले से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसिया से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर 03009476 पर आप अपना नाम पता भेजकर रजिस्टर हो सकते हैं और 1 साल ऑनलाइन टीचिंग को हासिल करने के बाद आप BTH की डिग्री को हासिल कर सकते हैं। अगले जुम्मा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो किसी तरह खुदा के मुकाशफत और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू और गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।